कभी कभी जिंदगी इंसान को जवाब नहीं देती, बल्कि इसके अंदर इतने सवाल जगा देती है कि वो पहली बार अपनी ही सोच के शोर को सुनने लगता है। कभी जहन हर तरफ दौड़ता है, मगर दिल सिर्फ एक सच मांगता है। कभी रास्ते बहुत होते हैं, मगर सिमत एक भी साफ नहीं होती। कभी लफ्ज बहुत होते हैं, मगर मायने कम पड़ जाते हैं। और कभी एक हफ्ता ये नहीं सिखाता कि और क्या सोचना है, बल्कि ये सिखाता है कि अब किन बातों को खामोश होकर सही जगह देनी है। 11 मई से 17 मई 2026 का ये हफ्ता जेमिनी और सजिटेरियस दोनों के लिए इस नोयत की कैफियत ला सकता है। 13 मई के करीब मरकरी और जुपिटर की साजगार निस्बत समझ में वुसअत और गुफ्तगू में नरमी ला सकती है। 14 मई को सन और मरकरी का मिलाप किसी अहम बात को रोशन कर सकता है। 16 मई को न्यू मून इन टॉरस अमली बुनियाद, कदर और ज़मीनी नई इब्तिदा का इशारा दे सकता है। और 17 मई को मरकरी का जेमिनी में दाखला ख्याल, खबर, बातचीत और जहनी रफ्तार में अचानक तेजी ला सकता है। यानी पहले समझ, फिर नाम, फिर नई बुनियाद और फिर एक ऐसा मोड़ जो दिल और जहन दोनों को नई तरफ ले जाए। जेमिनी के लिए यह हफ्ता जहनी शोर में से असल इशारा पहचानने का हो सकता है। और सजिटेरियस के लिए यही हफ्ता अपने यकीन, अपनी सिमत और अपनी बड़ी तस्वीर को रोजमर्रा हकीकत से मिलाने का हो सकता है। एक तरफ और क्या मुमकिन है और दूसरी तरफ असल मायने क्या है। एक तरफ सवाल, दूसरी तरफ यकीन। लेकिन इस हफ्ते कायनात शायद दोनों से यही कहे, जो तुम्हें वाकई ही बढ़ाता है इसे जगा दो, और जो सिर्फ तुम्हें अपने ही जहन में घुमाता है इसे पहचानो। और अब चलते हैं इस हफ्ते के पहले रुख की तरफ, जहां जहन की तेजी अपनी असल सिमत मांगने लगती है। जेमिनी वीकली प्रिडिक्शन। जेमिनी, कि तुमने कभी महसूस किया है कि तुम्हारे जहन में इतनी खिड़कियां एक साथ खुली हों कि हवा तो बहुत आए मगर सुकून ना आए। जैसे एक ख्याल ख़त्म ना हो कि दूसरा आ जाए, एक इम्कान थमे ना कि नई सिमत सामने आ जाए, एक बात ठहरने लगे कि कोई और सवाल इसे फिर से हिला दे। जेमिनी, तुम्हारी फितरत में हरकत, जहानत और दुनिया को मुख्तलिफ जावियों से देखने की अजीब खूबसूरत सलाहियत होती है। तुम सिर्फ एक रास्ता नहीं देखते, तुम एक वक्त में कई दरवाजे देखते हो, और यही तुम्हारी कुव्वत भी है। मगर इस हफ्ते असल सबक ये हो सकता है कि हर दरवाज़ा तुम्हारे लिए नहीं खुलता और हर नई बात तुम्हारी तकदीर नहीं होती। 13 मई के करीब मरकरी और जुपिटर की साजगार निस्बत तुम्हारे लिए एक जहनी खुलाव ला सकती है। कोई गुफ्तगू, कोई मशवरा या किसी पुरानी उलझन के बारे में एक वसी समझ पैदा हो सकती है। तुम ये महसूस कर सकते हो कि जिस बात को तुम बहुत पेचीदा समझ रहे थे वो शायद इतनी पेचीदा थी ही नहीं। 14 मई को सन और मरकरी का मिलाप तुम्हारे लिए किसी अहम हकीकत को लफ्ज दे सकता है। यह हकीकत दिल, दोस्ती, तालीम या किसी ऐसे फैसले के बारे में हो सकती है जिसे तुम काफी अरसे से सिर्फ सोच रहे थे, मान नहीं रहे थे। मेहनत के मैदान में यह हफ्ता तुम्हारे लिए गुफ्तगू के मयार को अहम बना सकता है। तुम्हारे लिए मोहब्बत सिर्फ एहसास नहीं होती, वो जहनी कुर्बत भी होती है, लफ्ज़ों की ताजगी भी, और ये यकीन भी कि सामने वाला तुम्हारे जहन के साथ चल सकता है। मगर इस हफ्ते दिल ये भी पूछ सकता है कि क्या बात सिर्फ चल रही थी या वाकई ही गहराई भी मौजूद है। अगर तुम किसी रिश्ते में हो तो 13 और 14 मई के आसपास कोई बात साफ हो सकती है। ये बात वक्त, राब्ते या इस बारे में हो सकती है कि तुम दोनों में से कौन असल बात से बच रहा था। अगर रिश्ता सच्चा है तो एक वाज़ेह मगर नरम गुफ्तगू इसे मजबूत बना सकती है। अगर उलझन ज्यादा है तो वो भी सामने आ सकती है, और यही तुम्हारे हक में होगा, क्योंकि तुम्हारे लिए धुन से बेहतर सच है। अगर तुम तन्हा हो तो किसी ऐसे शख्स की तरफ दिल माइल हो सकता है जो जहनी तौर पर रोशन, बात में दिलचस्प और मौजूदगी में चुस्त महसूस हो। 17 मई के करीब मरकरी के जेमिनी में दाखिले के बाद पैगाम, नई गुफ्तगू या अचानक राब्ते का इम्कान बढ़ सकता है। मगर इस बार सिर्फ दिलचस्पी काफ़ी नहीं लगेगी, तुम ये भी देखोगे कि क्या इस शख्स के साथ असल में हम आहंगी है या नहीं। और जहां दिल असल गुफ्तगू मांगने लगे, वहीं काम और रोज़मर्रा ज़िंदगी भी अपना हिसाब मांगने लगती है। काम और अमली ज़िंदगी में ये हफ्ता तुम्हारे लिए बिखरी हुई तवज्जो को एक सिमत देने का है। 16 मई का न्यू मून इन टॉरस तुम्हारे लिए अंदरूनी आराम,
پس منظر میں چلنے والی تھکن اور اس خاموش بوجھ کے بارے میں نئی ابتدا کا اشارہ دے سکتا ہے جسے تم اب تک صرف مصروف رہ کر چھپاتے آئے ہو۔ کبھی کبھی سب سے بڑی پیش رفت باہر شور سے نہیں آتی، اندر صفائی سے آتی ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو اس ہفتے تمہیں یہ سمجھ آ سکتی ہے کہ کہاں تم صرف جواب دے رہے تھے اور کہاں تمہیں اصل حکمت عملی بنانی چاہیے۔ اگر تم طالب علم ہو تو خاموش ماحول، کم بکھراؤ اور ٹھہری ہوئی دہرائی زیادہ فائدہ دے گی۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو 17 مئی کے بعد نیا خیال، نیا رابطہ یا کسی پرانے مسئلے کا اچانک حل سامنے آ سکتا ہے۔ صحت کے میدان میں اعصابی دباؤ، نیند کی بے ترتیبی اور ذہنی بوجھ اہم رہیں گے۔ اگر تم ہر خیال پر رد عمل دو گے تو تھکن بڑھے گی۔ اگر تم کچھ دیر خاموشی، پانی اور سادہ معمول کو جگہ دو گے تو ذہن ہلکا ہو سکتا ہے۔ جمنائی، تمہاری سنہری رہنمائی یہ ہے: ہر سوال کو اپنی زندگی کے برابر جگہ مت دو۔ ہر امکان تمہارا راستہ نہیں اور ہر دروازہ تمہیں ضرور ہی کھولنا ہو یہ بھی ضروری نہیں۔ اپنے دل سے ایک سوال پوچھو: کیا میں واقعی ہی تلاش میں ہوں یا صرف ایک سچی سمت سے بچنے کے لیے خود کو مصروف رکھے ہوئے ہوں؟ اور اب جہاں ایک ذہن اپنے سوال کی بھیڑ میں سے ایک سچا اشارہ ڈھونڈنے کے قریب ہو، وہیں ایک دوسرا دل اپنے یقین، اپنی سمت اور اپنی بڑی تصویر کو زمین پر اتارنے کے قریب ہو سکتا ہے۔ سیجیٹیریس ویکلی پریڈکشن۔ سیجیٹیریس، کیا تم نے کبھی محسوس کیا ہے کہ تمہارے پاس وسعت تو بہت ہو، مگر اس وسعت کو زمین پر اتارنے کا وقت آ جائے تو دل ایک لمحے کے لیے خاموش ہو جاتا ہے؟ تمہاری فطرت میں اگر دیکھنے کی صلاحیت ہے، بڑی تصویر میں جینے کا حوصلہ ہے اور سچائی کے ساتھ زندگی گزارنے کی خواہش ہے، تم صرف راستہ نہیں چاہتے، تم معنی چاہتے ہو۔ مگر اس ہفتے اصل سبق یہ ہو سکتا ہے کہ سچائی صرف بڑے خیال میں نہیں، روزمرہ ترتیب میں بھی ثابت ہوتی ہے۔ 13 مئی کے قریب مرکری اور جوپیٹر کی سازگار نسبت تمہارے لیے رشتوں، گفتگو اور کسی مشترکہ معاملے کے بارے میں وسعت لا سکتی ہے۔ کوئی بات جو پہلے محدود نظر آ رہی تھی اب زیادہ صاف ہو سکتی ہے۔ 14 مئی کو سن اور مرکری کا ملاپ تمہیں یہ دکھا سکتا ہے کہ تم جس چیز کو بڑی تقدیر سمجھ رہے تھے اسے روزمرہ حقیقت میں کیسے جگہ دینی ہے۔ یہ ہفتہ تمہارے لیے بڑے یقین کو واضح لفظ دینے کا ہو سکتا ہے۔ محبت کے میدان میں یہ ہفتہ تمہارے لیے سچ اور آسانی کے فرق کو سامنے لا سکتا ہے۔ تمہارے لیے محبت صرف قربت نہیں، ترقی بھی ہے۔ تم ایسا رشتہ چاہتے ہو جس میں سچائی ہو، گنجائش ہو اور افق بند نہ ہو، مگر اس ہفتے دل یہ بھی دیکھ سکتا ہے کیا تم صرف آزادی مانگ رہے ہو یا حقیقی قربت سے بچ رہے ہو۔ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو 13 اور 14 مئی کے آس پاس کوئی صاف گفتگو بہت ضروری ہو سکتی ہے۔ یہ بات وابستگی، مستقبل یا اس بارے میں ہو سکتی ہے کہ تم دونوں ایک ہی سمت میں چل بھی رہے ہو یا نہیں۔ اگر رشتہ سچا ہے تو یہ گفتگو اسے صاف اور مضبوط کرے گی۔ اگر فرق زیادہ ہے تو وہ بھی سامنے آ جائے گا اور یہی تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ اگر تم سنگل ہو تو دل کسی ایسے شخص کی طرف مائل ہو سکتا ہے جو ذہنی طور پر دلچسپ اور زمینی طور پر سنجیدہ ہو۔ تم اس بار صرف کشش نہیں، مشترکہ قدریں بھی دیکھو گے، یعنی تمہارا دل مہم جوئی کے ساتھ پائیداری بھی مانگ سکتا ہے۔ اور جہاں محبت مستقبل کی بات مانگنے لگے، وہی کام اور روزمرہ زندگی بھی کہنے لگتی ہے کہ اب خواب کو زمین دو۔ کام اور عملی زندگی میں یہ ہفتہ تمہارے لیے بڑی سوچ کو چھوٹے عملی قدموں میں بدلنے کا ہے۔ 14 مئی کا نیو مون ان ٹورس تمہارے روزمرہ کام، صحت، عادت اور ذمہ داری کے میدان میں نئی ابتدا کا اشارہ دے سکتا ہے۔ یہ وقت نئی ترتیب باندھنے، نئی عادت بنانے یا اپنی روزمرہ کوشش کو اپنے بڑے مقصد کے مطابق ڈھالنے کا ہو سکتا ہے۔ اگر تم ملازمت کرتے ہو تو ذمہ داریوں کو ہلکا لینے کا وقت نہیں۔ اگر تم کاروبار کرتے ہو تو نظام اور ترتیب الہام سے زیادہ فائدہ دے گی۔ اگر تم طالب علم ہو تو روزمرہ کی دہرائی بڑی سمجھ کو پکا کرے گی۔ 17 مئی کے قریب اچانک پیغام، مشورہ یا نیا کام سامنے آ سکتا ہے، مگر تمہارے لیے اصل فائدہ اس میں ہوگا کہ تم جلدی کی بجائے سمجھ میں جواب دو۔ صحت کے میدان میں ٹانگیں، تھکن اور حد سے زیادہ کھچاؤ پر توجہ دینی چاہیے۔ اگر تم بڑی سمت کے نام پر اپنے جسم کی حد نظر انداز کرو گے تو تھکن بڑھے گی۔ اگر تم اپنی روزمرہ زندگی میں سادگی، آرام اور جسمانی ترتیب لاؤ گے تو یہی ہفتہ تمہیں مضبوط کر سکتا ہے۔ سیجیٹیریس، تمہاری سنہری رہنمائی یہ ہے:
अपने यकीन को रोज़मर्रा हकीकत से उतारो। अपने सच को सिर्फ बड़े ख्याल की सूरत में मत छोड़ो। अपने दिल से एक सवाल पूछो, क्या मैं वाकई ही अपने रास्ते पर हूँ या सिर्फ बड़े ख्वाबों के जरिए अपने आप को चलाए जा रहा हूँ। जिम्नाई और सजिटेरियस, ये हफ्ता सिर्फ सोचने का नहीं, सोच को सच्ची जगह देने का हो सकता है। जिम्नाई को ये सिखा सकता है कि हर इम्कान इसकी तकदीर नहीं, और सजिटेरियस को ये दिखा सकता है कि हर बड़े यकीन को रोजमर्रा बुनियाद चाहिए होती है। अगर जिम्नाई अपने सवालों में से एक सच्चा इशारा चुन ले और सजिटेरियस अपने यकीन को अमल की जिंदगी दे दे, तो यही हफ्ता दोनों के लिए नई सिमत की इब्तिदा बन सकता है। अगर आप जिम्नाई हैं तो कमेंट्स में लिखें सिमत, अगर आप सजिटेरियस हैं तो लिखें सच, क्योंकि इस हफ्ते सितारे आपको ये दिखा रहे हैं कि आपके जहन और आपके रास्ते के दरमियान अब कौन सा सच अपनी असल जगह मांग रहा है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और एस्ट्रो साइंस उर्दू को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।